कैसे हैं आप लोग। अपने YouTube चैनल मन्ना स्टोरीज पर मैं आप सबको वेलकम करती हूँ। आज की इस वीडियो में आप जानेंगे एक और हिंदुस्तान के बहुत बड़े जादूगर जोगी जयपाल के बारे में। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आए। अन्ना सागर की नाकामी और रामदेव के मुसलमान होने के बाद पृथ्वीराज चौहान गुस्से से पागल हो रहा था। उसके सब्र ज़ब्त के तमाम बंधन टूट गए थे। वो अपने वुज़रा और मसाहिबीन पर बरस पड़ा और उन्हें बुरा भला कहने लगा कि उन्हीं की नाकस मंसूबाबंदी थी जिसकी वजह से आज ये दिन देखना पड़ा। पृथ्वीराज चौहान के गुस्से की इंतहा देखकर एक उम्र रसीदा जहांदीदा मसाहिब ने कहा, जनाब आली, ये तो हमने महज जंग का आगाज किया है और पहला दांव ही आजमाया है। इसमें मुसलमानों की फतह को मायने नहीं रखती। अभी तो हमारे पास कई दांव हैं जिन्हें हम आजमाएंगे तो मुसलमानों को लाजमी शिकस्त होगी। इन मुसलमानों को जेर ज़बर करने के लिए सिर्फ जोगी जयपाल ही काफी है। वो इस कदर अजीम जादूगर है कि पूरी दुनिया में उसका हम पल्ला ही कोई नहीं। सिर्फ चंद दिन इंतजार कीजिए, मुसलमानों को अच्छी तरह बेखबर हो लेने दीजिए, फिर देखना इन मुट्ठी भर मुसलमानों का क्या हशर होता है। जोगी जयपाल का नाम सुनकर पृथ्वीराज चौहान की जान में जान आई। उसका सारा गुस्सा काफूर हो गया। अब वो मुकम्मल तौर पर पुर उम्मीद था कि चंद ही रोज में मुसलमानों का सफाया हो जाएगा, क्योंकि जोगी जयपाल इंतहाई नामी ग्रामी जादूगर था जिसने दुनिया के तमाम जादूगरों के मुकाबले में फतह हासिल की थी। उसकी शोहरत और मकबूलियत का ये आलम था कि दुनिया के कोने कोने से लोग उसके पास पहुंचते थे और उससे जादू के काम कराते थे। उसने कभी किसी से शिकस्त नहीं खाई थी और ना ही कभी जादू के किसी दाव या वार में नाकाम रहा था। जिन्नात और शयातीन के बड़े बड़े सरदार उसके ताबे फरमान थे। वो छोटे मोटे कामों में हाथ नहीं डालता था। उन्हें वो अपने चीलों के सुपुर्द कर दिया करता था। वो सिर्फ उन्हीं कामों के लिए अपनी तवानाइयाँ और सलाहियतें सर्फ करता था जो उसकी चीलों की पहुंच से बाहर होती। वो अक्सर कहा करता, कोई बड़ा काम हो तो लाओ ताकि उसके करने में मजा भी आए। राजा पृथ्वीराज चौहान ने उसी लम्हे हुक्म दिया कि जोगी जयपाल जहाँ कहीं भी हो उसे इंतहाई इज्जत और एहतराम के साथ दरबार शाही में लाकर हमसे मुलाकात कराई जाए। शाही खिदमतगार दौड़े हुए गए और जोगी जयपाल को मेहमानदारी की बग्गी में बिठाकर ले आए। वो उसे शाही मुहाफिजों के पहरे में पृथ्वीराज चौहान के कमरे खास में ले गए, जहाँ पृथ्वीराज चौहान बड़ी बेचैनी से उसका इंतजार कर रहा था। उसने हुक्म दे रखा था कि जोगी जयपाल को बगैर किसी रुकावट के उसके कमरे खास में ही लाया जाए। पृथ्वीराज चौहान ने जैसे ही जोगी जयपाल को देखा तो अपनी निशिस्त से उठकर आगे बढ़कर उसका इस्तकबाल किया, उसे गले लगाया और उसे अपनी इंतहाई करीबी निशिस्त पर जगह दी और उसकी खातिर तवाज़ु के लिए हुक्म दिया। इतनी आओ भगत पर पृथ्वीराज चौहान से जोगी जयपाल ने जो पहला सवाल किया वो यही था कि महाराज खैरियत है, आपने बेवक्त और इंतहाई इजलत में मुझे तलब फरमाया। आपका अदना सा मुलाजिम मुझे सिर्फ इशारा ही कर देता तो मैं हाजिर हो जाता। ये इस कदर पुरतकल्लुफ तवाज़ो और इंतहाई शान और शौकत की सवारी पर मेरी आमद समझ से बाहर है। ऐसा मालूम होता है कि आपको मुझसे कोई इंतहाई काम लेना है जो इस कदर आओ भगत हो रही है। पृथ्वीराज चौहान ने कहा, जोगी जयपाल, तुम जितने बड़े जादूगर हो उतने ही बड़े मर्दम शनाज भी हो। मौके की नज़ाकत और अहमियत को समझने में तुम्हारा जवाब नहीं। वाकई एक इंतहाई अहम काम है जो तुम्हारे जिम्मे लगाना है। फिर पृथ्वीराज चौहान ने रामदेव का तमाम किस्सा और उसके मुसलमान होने का पूरा वाकया जोगी जयपाल को तफसीलन बताया और कहा, अब ये काम तुमने करना है और इंतहाई महारत और जहानत के साथ करना है। इनाम मुँह मांगा मिलेगा और तुम्हें ये इल्म है कि हमारा कहा हुर्फ आखिर होता है। हम जहाँ दुश्मनी शिद्दत के साथ करते हैं वहाँ हमारी दोस्ती भी मिसाली होती है। जोगी जयपाल ने इंतहाई जोशीले अंदाज में पृथ्वीराज चौहान से कहा, आप बेफिक्र रहें, आज इधर मुसलमानों का आखिरी दिन है। ऐसी जद लगाऊंगा कि जमाना याद रखेगा। मुसलमानों को ऐसा सबक सिखाऊंगा कि फिर कोई मुसलमान इस सरजमीन का रुख नहीं करेगा। मैं रामदेव नहीं हूँ जो शादी देव बन जाऊंगा। मेरा नाम जयपाल है और जयपाल ने हमेशा जीतना सीखा है, हारना नहीं, और अब भी जीत हमारी ही होगी। जोगी जयपाल ने पृथ्वीराज चौहान के खुलवत खाना से वापसी पर अपने तमाम शागिर्दों और चीलों को अपने पास बुलाया। जोगी जयपाल के चीले भी जादूगरी में महारत रखते थे और बड़े बड़े मौरके सर कर चुके थे। जोगी जयपाल ने अपने चीलों के मशवरे ही से फैसला किया कि वो खुद हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की क़यामगाह पर नहीं जाएगा, बल्कि उसकी चीले ही इतना दमखम रखते हैं कि इस मर्द कलंदर की रूहानी ताकत और कुव्वत का तन्हा मुकाबला कर सकते हैं। इस तरह जोगी जयपाल का नाम और सर बुलंद होगा कि उसके शागिर्दों ने इस मर्द मुसलमान का किस्सा तमाम कर दिया और जोगी जयपाल तक नौबत ही न आई। जोगी जयपाल की हिदायत पर कोई 5 के करीब उसके शागिर्द बेक वक्त हमलावर होने के लिए हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की क़यामगाह की जानिब चल पड़े।
سب کی زبان پر منتر جاری تھے۔ انہوں نے اپنے جادوئی کمالات کا آغاز کیا تو چشم فلک نے دیکھا کہ اجمیر کی پہاڑیوں سے آگ کے فلک بوز شعلے بلند ہونا شروع ہو گئے۔ ان شعلوں نے سرید کے ساتھ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی قیام گاہ کی جانب سفر کرنا شروع کر دیا۔ پرتھوی راج چوہان لمحہ لمحہ کی صورتحال سے باخبر تھا۔ اس کے موبر اسے پل پل کی خبر دے رہے تھے۔ اس نے جب سنا کہ شعلوں کی یلغار حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی قیام گاہ کی جانب بڑھ رہی ہے تو وہ بہت خوش ہوا۔ اسے پورا یقین تھا کہ یہ آگ جیسے ہی وہاں پہنچے گی تمام مسلمانوں کو جلا کر خاکستر کر دے گی اور یوں مسلمانوں کا کام ہمیشہ ہمیشہ کے لیے تمام ہو جائے گا۔ مگر وہ آگ ابھی فاصلے پر ہی تھی کہ یکایک بجھ گئی۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی قیام گاہ تک نہ پہنچ پائی۔ جوگی جے پال کے شاگردوں نے یہ حربہ کئی بار آزمایا مگر ہر دفعہ آگ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی قیام گاہ تک پہنچنے سے پہلے ہی بجھ جاتی۔ جوگی جے پال کے چیلوں نے اپنے اس داؤ کی ناکامی کے بعد ایک اور داؤ آزمایا۔ انہوں نے منتر پڑھے تو لاکھوں کی تعداد میں سانپ اور خوفناک اژدھے پیدا ہوئے جنہوں نے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی قیام گاہ کی جانب رینگنا شروع کر دیا۔ جوگی جے پال کے چیلوں کو پورا یقین تھا کہ یہ سانپ اور اژدھے حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کے ارادت مندوں پر حملہ آور ہو کر انہیں زہر آلود ڈنگ مار کر ہلاک کر دیں گے۔ مگر ان سانپوں اور اژدھوں کا بھی وہی حشر ہوا جو آگ کے شعلوں کا ہوا تھا۔ یہ تمام سانپ اور خطرناک اژدھے جیسے ہی حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی قیام گاہ کی جانب پہنچتے زمین پر سر پٹک کر غائب ہو جاتے۔ جوگی جے پال کی چیلوں کا یہ وار بھی خطا ہو گیا۔ اس سے کاری وار ان کے پاس نہیں تھا، چنانچہ وہ اپنے استاد جوگی جے پال کے پاس حاضر ہوئے اور اپنی شکست کا کھلے دل سے اعتراف کر لیا۔ دراصل حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اور اپنے ارادت مندوں کے گرد ایک روحانی حصار کھینچ دیا تھا۔ جادوگروں کی تمام جادوگری اس حصار کے باہر دم توڑ جاتی تھی۔ اس حصار کے اندر حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اور آپ کے عقیدت مند انتہائی اطمینان اور سکون کے ساتھ ذکر الہی میں مصروف و مشغول تھے۔ جوگی جے پال کو اپنے چیلوں کی شکست سے بہت خفت اٹھانی پڑی۔ اب جوگی جے پال خود میدان میں اترا۔ اسے پورا یقین تھا کہ وہ ایک ہی وار میں فتح کے جھنڈے گاڑ دے گا۔ چنانچہ اس نے اپنا طاقتور ترین اور سب سے آخری حربہ استعمال کرنے کا فیصلہ کیا۔ یہ وہ حربہ تھا جس کے سامنے دنیا کا کوئی جادو نہیں ٹھہر سکتا تھا۔ مگر اسے یہ علم نہیں تھا کہ اس کا مقابلہ کسی جادوگر سے نہیں بلکہ مرد قلندر سے ہے جو سلطان الہند ہے، وقت کا ولی ہے اور مرد مجاہد ہے جس کی روحانی طاقت اور قوت کا کوئی ثانی نہیں۔ جوگی جے پال کافی دیر منتر پڑھتا رہا۔ اس کے چیلے اور دوسرے ہندو اسی انتظار میں تھے کہ جوگی جے پال ایسا وار کرے کہ فتح اس کے قدم چومے۔ اپنے منتروں کے زور سے بالآخر وہ ہوا میں اڑنے لگا اور حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی قیام گاہ کے اوپر پرواز کرنے لگا اور وہ اوپر سے یہ زور زور سے چلانے لگا کہ اب میں اوپر سے جادو کے زور سے آگ برساؤں گا اور تمام مسلمانوں کو جلا کر خاکستر کر دوں گا۔ کون ہے جو آج میرا مقابلہ کرے؟ کسی میں ہمت ہے تو میرے سامنے آئے، کوئی طاقت رکھتا ہے تو میرے جادو کا مقابلہ کر کے دکھائے۔ اس موقع پر حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے جوگی جے پال کی کسی بات کا جواب دینے کے بجائے اپنی کھڑاؤ اوپر اچھال دی۔ یہ کھڑاؤ سیدھی اوپر گئی اور جاتے ہی جوگی جے پال کے سر پر برسنے لگی۔ چوٹ اس زور کی تھی کہ جوگی جے پال حواس باختہ ہو گیا۔ وہ چیختا چلاتا دھاڑے مارتا نیچے آ گیا۔ اس کی عقل ٹھکانے آ چکی تھی۔ اسے سمجھ آ گئی تھی کہ اس کا مقابلہ اعلیٰ مقام و مرتبہ قلندر سے ہے جس کے پاس روحانی طاقتوں کا ایسا خزانہ ہے جس کا مقابلہ کسی صورت نہیں کیا جا سکتا۔ جوگی جے پال نے صدقہ دل سے اپنی شکست مان لی اور دوڑ کر حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں جا گرا۔ رونے لگا اور کہنے لگا، حضرت جی مجھے معاف کر دیجئے، مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی، مجھے کلمہ شہادت پڑھائیں اور دائرہ اسلام میں داخل کر لیجئے، میں اپنی لغزش کی معافی چاہتا ہوں۔ حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور تسلی دی اور کلمہ شہادت پڑھایا، اور یوں ایک اور ہندو جادوگر مشرف با اسلام ہو گیا۔ آپ نے اس کا نام عبداللہ رکھا۔ اس نے اس قدر مجاہدے کیے، ریاضتیں کی، نوافل ادا کی اور دن رات ذکر الہی میں گزارا کہ بہت ہی تھوڑے عرصے میں بلند درجہ حاصل کر گیا۔ اس نے بیابان کو اپنی قیام گاہ بنا لیا، ہمہ وقت ذکر الہی میں مشغول و مصروف رہتا، بھولے بھٹکے مسافروں کو راستہ بتاتا۔ چونکہ اس نے زیادہ عرصہ بیابان اور صحرا میں گزارا تھا اس لیے اس کا نام عبداللہ صحرائی مشہور ہو گیا۔ رب رحمان اور رحیم نے اسے لمبی عمر عطا فرمائی اور اس کے نام کو بھی تاریخ کا حصہ بنا دیا۔ تو بہنوں اور بھائیوں، آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے۔
मैं आपसे इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज़।